तो तौकीर करो। ला तजालू दुआ रसूल, कि जिस तरह आपस में एक दूसरे को पुकारते हो, नबी को इस तरह न पुकारो। ये लोग ये कह रहे हैं कि नबी बड़ा भाई और बाकी लोग छोटे भाई, हालांकि कुरान ने कहा व अज़वाजुहु उम्महातुहुम, कि नबी की बीवियां मोमिनों की माएं हैं। तो क्या मां के शौहर को भाई कहते हैं? इनको इतनी नहीं समझ आई आज तक। यानी लिखा कि नबी को बड़ा भाई और खुद छोटे भाई बनना चाहिए, और साथ में लिखा है कि उनकी उतनी ही ताजीम करो। हम उनकी अल्लाह जैसी, अल्लाह के मिसल, अल्लाह के बराबर ताजीम नहीं करते। हम नबी को भी अल्लाह का बंदा ही मानते हैं, मगर कैसा बंदा कि अल्लाह की मखलूक में वो ऐसे हैं कि उन जैसा कोई और नहीं है, वो बेमिसल हैं, बेमिसाल हैं। तो ये सबसे कहते हैं जी वो बड़ा भाई उसके बड़े भाई की तरह। अब साफ लिखा औलियाओ अंबिया, यानी अंबिया को भी कहते हैं उनको बड़ाई दी तो वो बड़े भाई हो गए। तो इसका मतलब ये कि इनके नजदीक अंबिया बड़े भाई कैसे हैं, ये इन्होंने साफ तौर पर लिखा है। अल्लाह माफ करे। अगला हवाला जी, नंबर 11, अल्लाह चाहे तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बराबर करोड़ों पैदा कर डाले। तक़वियतुल ईमान, ये वही किताब है तक़वियतुल ईमान जो जारी है। ये जो आपने दूसरा अभी हवाला पूछा है, ये है सफ़ा नंबर 30। वो कहते हैं उस शहनशाह की तो ये शान है कि एक आन में एक हुक्म कुन से चाहे तो करोड़ों नबी और वली और जिन व फरिश्ता जिब्राईल और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बराबर पैदा कर डाले। यानी ये देख लें, उनके अपना हवाला है, एक हुक्म कुन से चाहे तो करोड़ों जिब्राईल और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा कर डाले। यानी वाज़े तौर पर उनके नजदीक नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोई अहमियत, कोई अजमत, कोई फजीलत, मर्तबत नहीं, और वो मोहम्मद सिर्फ लिखा है, यानी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ कोई अलकाब भी नहीं लिखे। तो उनका ये कहना पैदा कर डाले, तो वहां जो है वलाकिर रसूल अल्लाह व खातमन नबिय्यीन कुरान में है कि वो आखिरी नबी है। तो अगर करोड़ों पैदा हो गए तो क्या वो सारे खातमन नबिय्यीन होंगे? यानी अजीब सी बात है, कुरान का मजाक उड़ाने वाली बात है। तो साफ लिखा है, यानी उसका भी हवाला ये देख लें कि उनकी असल किताब में वो इबारत मौजूद है। जी अगला हवाला, इबारत नंबर 12, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मरकर मट्टी में मिल गए, माअज़ल्लाह। किताब तक़वियतुल ईमान, सफ़ा 59। ये वही किताब है तक़वियतुल ईमान। ये उसके सफ़ा नंबर 59 में है। यानी मैं भी एक दिन मर कर मिट्टी में मिलने वाला हूं। ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में साफ तौर पर लिखा हुआ है कि मैं भी एक दिन मर कर मिट्टी में मिलने वाला हूं। मिट्टी में मिलने का क्या मतलब है? ये जुमला जो लिखा है क्या नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शान के लायक है? यानी अगर कोई ये कहे, अगर मुझे मिसाल देने की इजाजत हो समझाने के लिए, तो मट्टी में मिलने वाला, मट्टी से मिलने वाला, से और में का फर्क मैं आपको समझा दूं ताकि पता चल जाए इन्होंने कितनी गुस्ताखी की। ये कहूं कि इस्माइल देलवी से छड़ी गुम हो गई और ये कहूं कि इस्माइल देलवी में छड़ी गुम हो गई, तो इनको शायद फर्क समझ में आ जाएगा कि इन्होंने कैसी बात लिखी है। ये गुस्ताखी नहीं है तो और क्या है। ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में ये लिखा, जबकि खुद नबी पाक का इरशाद है कि अल्लाह ने जमीन पर हराम कर दिया है नबियों के जिस्मों का खाना। नबी जिंदा होते हैं, शुहदा को मुर्दा कहना, मुर्दा समझना कुरान में मना किया गया है। तो जिसका कलमा पढ़ने वाले इतनी शान रखते हैं, खुद वो नबी कितनी शान रखता होगा। लेकिन इनको नहीं मालूम, इन्होंने ये जुमला लिखा, ये भी असल किताब से पेश कर दिया। जी नंबर 13, नबी रसूल सब नाकारा है, माअज़ल्लाह।
کتاب تقویۃ الایمان صفحہ 29. یہ اسی کتاب کے صفحہ 29 پر، یہ وہی تقویۃ الایمان ہے، اسی کتاب کے صفحہ 29 پر لکھتے ہیں، یعنی اللہ سے زبردست کے ہوتے ایسے عاجز لوگوں کو پکارنا نہ کچھ فائدہ اور نقصان نہیں پہنچا سکتے، محض بے انصافی ہے کہ ایسے بڑے شخص کا مرتبہ ایسے ناکارے لوگوں کو ثابت کیجئے. ایسے بڑے شخص کس کو لکھا؟ اللہ تعالی کو. شخص کہا اللہ کو، بڑے شخص کہا، اور پھر ناکارے کہا. یعنی کن کو ناکارے کہا؟ نبیوں ولیوں کو، حضور صلی اللہ علیہ وسلم سمیت تمام انبیاء کو، تمام اولیاء کو ناکارہ کہا. یہ الفاظ بھی موجود ہیں اسی کتاب میں، یہ لکھے ہیں. جی عبارت نمبر 14. نبی کا ہر جھوٹ سے پاک اور معصوم ہونا ضروری نہیں. کتاب تزکیۃ العقائد صفحہ 25. یہ کتاب تصفیۃ العقائد، لکھنے والے محمد قاسم نانوتوی. سید احمد مالک کتب خانہ اعزازیہ دیوبند نے کتب خانہ اعزازیہ دیوبند سے اس کو شائع کیا ہے. اس کا صفحہ نمبر 25. یہ جملہ لکھتے ہیں، ان کا اصل جملہ یہ ہے، بالجملہ علی العموم کذب کو منافی شان نبوت بہیمانی سمجھنا کہ یہ معصیت ہے، اور انبیاء علیہ السلام معاصی سے معصوم ہیں، خالی غلطی سے نہیں. یعنی انبیاء کو معصوم سمجھنا، ایسا سمجھنا غلطی سے خالی نہیں. کیا مطلب؟ یہ سخت غلطی ہے کہ نبیوں کو معصوم سمجھا جائے. اندازہ کر لیجئے کہ نبیوں کو معصوم مانا جاتا ہے، یہ ہمارے عقیدے میں ہے. وہ انبیاء کی عصمت کا صاف انکار ہے. یہ جملہ موجود ہے. عبارت نمبر 15. نبی کی تعریف صرف بشر کی سی کرو بلکہ اس میں بھی اختصار کرو. کتاب تقویۃ الایمان. یہ وہی کتاب تقویۃ الایمان ہے. اس کے صفحہ 61 پر لکھتے ہیں، پہلے پیغمبر خدا کے پاس جانے کا ذکر کہتے ہیں، یعنی کسی بزرگ کی تعریف میں زبان سنبھال کر بولو، اور جو بشر کی سی تعریف ہو سو ہی کرو، سو ان میں بھی اختصار ہی کرو. یعنی یہ کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف کا مسئلہ ہو تو تعریف کرتے ہوئے بشر کی سی تعریف کرو اور اس میں بھی اختصار کرو. اب اس میں انہوں نے واضح طور پر کہہ دیا، اب اس کو اگر مان لیا جائے اور یہی ان کا اصول ہے تو پوچھنا چاہتا ہوں کہ علماء دیوبند کی تعریف میں کیوں صفوں کے صفحے لکھ دیے گئے، کتابوں کی کتابیں لکھ دی گئیں. نبی کی تعریف کا مسئلہ ہے تو بشر کی سی تعریف کرو اور اس میں بھی اختصار کرو. اختصار کا مطلب یہ کہ بہت تھوڑی سی کرو، اتنی نہ کرو کہ جس کو ہم کہہ دیں کہ یہ مختصر نہیں بلکہ زیادہ ہے. تو خود ان کے لیے تو یہ حکم، اور ان کا نام لکھا جائے تو پہلے 6 سطریں القاب کی لکھی جائیں، جبکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لکھنے کے لیے صرف محمد لکھتے ہیں. معاذ اللہ، یہ لوگ وہ ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لکھنے میں ان کو اتنا بھی خیال نہیں ہے، اور وہ کہتے ہیں بشر کی سی تعریف کرو. تو یہ حوالہ بھی اس کتاب میں موجود ہے. حوالہ نمبر 16. عبارت یہ ہے، بڑے یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور چھوٹے یعنی باقی سب بندے بے خبر اور نادان ہیں. کتاب تقویۃ الایمان صفحہ 24.